मेरे ये फ़राइज़ में शामिल था कि मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँ। किताबें बाहर स्टॉल पे लग गई हैं, मेज़ पे पड़ी हैं, जो हजरात ख़रीदना चाहें वो ख़रीद सकते हैं। मापारा जैदी साहब, नहायत काबिल एहतराम स्टेज पे बैठे हुए पैनलिस्ट, ख़वातीन व हजरात, मैं सबसे पहले इसलिए तारफ़ करवाना चाहूँगा, बहुत से लोग तो जानते होंगे भुट्टो शहीद फाउंडेशन को, क्योंकि मुझे सादिया ने कहा कि मापारा का ये ख्याल है कि शायद ये कोई सियासी फंक्शन ना हो जाए, तो उसके साथ ये ब्रैकेट ना हो जाए। तो ये शहीद भुट्टो फाउंडेशन जो है ये एनजीओ रजिस्टर्ड है। ये एक ऐसा अदारा है जिसका पीपल्स पार्टी से बराह रास्त तल्लुक़ नहीं है, लेकिन चूंकि इसका आगाज़ मुहतरमा ने किया था और उन्होंने इसको बतौर एनजीओ ही रजिस्टर करवाया था, तो हम इस पे ज़्यादा काम जो है ये ह्यूमन राइट्स पे करते हैं, मिनॉरिटी राइट्स पे करते हैं, यूथ राइट्स पे करते हैं, इंटरनेशनल ह्यूमन डेज मनाते हैं। अभी औरतों का दिन हमने मनाया था, तो पीछे औरतों का दिन मनाया था हमने 8 को। तो ये एक गैर सियासी अदारा है, इसकी मैं आपको वजाहत कर दूं। लाहौर किला में, तो मुझे उन्होंने बतौर वैसे सामीन दावत दी, तो मैं वहाँ गया तो उनके मुकर्रर में शायद कहा स्टेज पे सिर्फ इंतजार था, उन्होंने मुझे कहा कि आप, मैं क्या यार मैं तो ये किताब पढ़ी नहीं, आई डोंट नो, आई नॉट सीन, मैं क्या बात करूँ। तो क्या नहीं, कोई बात कर देना करो। वो मैं चला गया, मैंने फिर वो किला की मुझे तारीख पता थी, मैंने कहा ये 5,000 साल हो गए किले को बने हुए, और बाद में जो इसको तामीर किया वो बाबर ने किया। इसकी कच्ची दीवारें होती थी, ऊपर 8 घोड़े की बग्गी भागती थी, और जो भी हमलावर आता था उसको एक दफा तबाह कर देता था और वो फिर बनाया जाता था। और अकबर ने यहाँ दुल्ला भट्टी को भी फांसी दी थी। तो और मुझे उसकी एक बात याद थी कि मुझे पता है रशियन जो मार्क्सिस्ट हैं वो मशरकी यूरोप और टर्की वगैरह, टर्की तो चूंकि वो रहता था, मशरकी यूरोप की इसने तारीफ की होगी, हम भी थे उस दौर में। तो मैंने कहा जी हाँ, वो बल्गारिया, वो कम्युनिस्ट बड़ा झूठ बोलते होते थे, हमें याद है। वो उस वक्त बल्गारिया, अल्बानिया, रोमानिया, चेकोस्लोवेकिया, वो कहते थे कि पर कैपिटा इनका फ्रांस और इंग्लैंड से भी आगे निकल गई, तस्वीरें लगा के हम किताबें पढ़ते। तो मैंने उसकी तारीफ करके अपनी जान छुड़ाई। तो हुआ ये कि मेरे बाद सारे लोग किले पे बोलने शुरू हो गए। उन्होंने कहा यहाँ उस्ताद दामन रहता था, यहाँ हीरा मंडी थी, बाजार हुसन था, यहाँ लाल हुसैन वो भी आया था, उसने बदौलत दी थी, वो फांसी देखने आया था दुल्ले बेटी की। वो एक तरह बड़ा शौकीन है, पहले उसका हिस्ट्री का, उसकी हिस्ट्री शुरू कर दी। तो मुझे वो लिखने वाला कहता है यार एक ही पर बात है, सारे किले से शुरू हो गया, मेरी किताब में जिक्र ही। तो अब मुझे सादिया ने ये किताब 2-3 दिन से अपने पास रखी, इधर देती रही है लोगों को। तो एक बार
کو زمینیں دیکھنے کے لیے، زمینیں ان کی موجود تھیں انڈے والی، سکھا والی کے نام سے وہ شہر تھا، وہ تو لوگوں نے ان کو دکھا دیا. یونیورسٹی میں آئی، مودی صاحب کے ساتھ چلے گئے تو ان کو دکھاتے رہے اور مکان کو خاصا تلاش کرتی رہی. لیکن میں نے جب ان کی کتاب پڑھی تو جو مکان کی نشاندہی کی گئی تھی وہ مکان ان کا نہیں تھا. وہ یہ بندیال جو ہے آج کا چیف جسٹس ہے، اس کے چچا دادا کا تھا. تو ایک ان کو مکان دکھا دیا گیا ریونیو کا. یہ بابا نے بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. میں نے جو تحقیق کی وہ ان کا مکان تھا وزیر آغا والا، ڈاکٹر وزیر آغا. ڈاکٹر وزیر آغا آئے تھے مشرقی پنجاب سے ہجرت کر کے، تو انہوں نے آ کے وہ نیا مکان بنایا. تو آپ کی تو ایک بڑی خوش بختی ہے کہ آپ نے اپنا مکان بھی آپ کا موجود ہے، آپ نے تلاش بھی کیا. آپ نے پیپلز پارٹی کا بھی ذکر کیا. آپ کی والدہ پولنگ ایجنٹ تھیں، ان کا بڑا نام تھا اور آپ کے ہاں بڑی مشہور مجلسیں ہوا کرتی تھی. آپ نے خوشاب کا بھی ذکر کیا، وہ بھی ایک بڑا تاریخی شہر تھا. اس کا نام آپ نے خود لکھا ہے کہ بابر نے اس کو خوشاب کہا تھا. یہ سالٹ رینج کے بارے میں بابر نے بہت تعریف کی ہے بابر نامے میں بھی. کل کہا جب وہ آیا تھا تو وہ کہتا تھا مجھے یہ منی کابل لگتا ہے، یہاں ندیاں ہیں، فروٹ ہے، مور ہیں، پرندے ہیں، درخت ہیں. اور اسی طرح یہ علاقہ اس کو پسند تھا، یہ سارا سالٹ رینج کا. جو آگے جاتا رہا پھر کہتا ہے مچھر ہیں، لوگ کالے ہیں، بدتمیز ہیں، ان کی گرمی بڑی ہے. تو بڑی تنگ آ کے وہ پھر واپس بھی چلا گیا. لیکن اس علاقے کی آپ اس نے تعریف لکھی. تو آپ نے، میں جلدی ختم کرنا چاہوں گا کیونکہ آسمان نے بھی جانا. آپ نے اس کا مقابلہ کیا تھا بھٹو کا اور عمران خان کا. یہ میں تھوڑا سا کمپیریزن اس لیے کرتا ہوں کہ میرا پیپلز پارٹی سے اس وقت کا تعلق ہے جب میری بھورے رنگ کی ابھی بال ہوتے تھے. تو میں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر 4 سال بے وفائی کی تو وہ یہ کی کہ میں عمران خان کے ساتھ شامل ہوا. میرے ساتھ وچسن کالج میں پڑھتا تھا، میرا دوست تھا بچپن سے. تو میں اس کے ساتھ شامل ہوا. اس نے مجھے عزت بھی دی، مجھے اس نے جنرل سیکرٹری بنایا، اپنی کور کمیٹی کا ممبر بنایا، کچھ عرصہ پنجاب کا بھی پریزیڈنٹ بنایا. لیکن میں آپ سے جو آپ کہہ رہے ہیں نا اس کا کمپیریزن سونامی کا، ایک دن ہم سنگال سے لاہور آ رہے تھے عمران خان کے ساتھ. تو مجھے کہتے ہیں بھٹو یار تم آصف تم نے سارا جوانی اور ادھر ساری پیپلز پارٹی میں ضائع کر دی، میرے پاس تو تم اب آئے ہو. تو یہ میں بھٹو نہیں بن سکتا کیونکہ میری ماں نے بھی اس کو ووٹ دیا تھا، میری بہنوں نے بھی اس کو ووٹ دیا تھا. تو کیا میں کیوں نہیں بن سکتا؟ میں نے اس کو کہا کہ تم بھٹو نہیں بن سکتے. ہے ذرا بڑا سخت ہے، ایروگنٹ آدمی تھا، چونکہ ہم عمر تھے اور کلاس فیلو بھی تھے. میرے ساتھ تو نہیں کہتا کیوں. میں نے کہا میں نے جو بچپن میں اس کا دیکھا ہے اور جس کا ذکر بھی کیا ہے ماپارا نے کتاب میں، وہ عوامی تھا، خالصتاً عوامی تھا. وہ چھاپڑی سے کہیں سے سنترا اٹھا لیتا تھا، کہیں سے گنڈیریاں اٹھا لیتا تھا، کہیں سے کیلے اٹھا لیتا تھا. کف اس کے کھلے ہوتے تھے، وہ جب بھی مار کے ملتا تھا لوگوں کو اور لوگوں کو کارڈ دیتا تھا. وہ کارڈ لوگوں نے سنبھال کے رکھے. جب 70ویں پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی تو وہ کارڈ جو ہے لوگوں کو 5 مرلہ اسکیم کے اکوموڈیٹ ہوئے وہ لوگ. تو آج بھی اگر دیہاتوں میں جو ٹھیک ہے ہمارا ووٹ کم ہو گیا ہے لیکن دیہاتوں میں ڈاؤن ٹراڈن میں جو ووٹ ہمارا موجود ہے وہ وہی ہے جو بھٹو صاحب پرچی دیتے. تو میں نے کہا تمہارے میں تو یہ صفت نہیں، یو آر ویری اسٹیف، ہارڈ، انموونگ. تو یہ وہ تو جب بھی مارتا تھا ملتا تھا سب کو. تو دوسری بات یہ ہے اس کو بڑی بری لگی، میں کہ تم پڑھتے نہیں ہو. اس کی بہت بڑی لائبریری تھی، وہ ہر وقت اس کے پاس کامسٹ مینیفیسٹو اسٹوڈنٹ ڈیز سے ہوتا تھا، نیپولین کی والیوم بھی اس کے پاس ہوتے تھے. تمہیں میں نے 2-3 کتابیں دی ہیں، تم نے پڑھی نہیں، تم نے کبھی اخبار بھی نہیں پڑھی. تو کٹ اٹ شارٹ کے اس کا یہ کمپیریزن اس لیے نہیں بن سکتا کہ اس کے پاس جو سپورٹ بیس ہے ایک لو مڈل ہائی ہوتی ہے، اس کو ایک مڈل کا سپورٹ بیس ملا ہے جس کو ہم پیٹی برجوازی کہہ لیں، اپرچونسٹ کلاس کہہ دیں یا اے پولیٹیکل لوگ کہہ دیں. اس کا اس کو ایک ملا ہے. اس طرح کی نہیں ملی جو ڈاؤن ٹراڈن کا نچلی سطح سے، لوک سطح سے، جس کا آپ نے کتاب میں ذکر بھی کیا کہ مڈل کلاس کے لوگ پڑھے لکھے تھے لیکن نیچے سے لوگ جو ہیں اس میں آ گئے. تو ایک یہ بہت بڑا ہے. ایک آپ نے ایک دو جس سے میں تھوڑا نہیں اتفاق کروں گا، آپ نے جب بنگلہ دیش کے ڈبیکل کا ذکر کیا تو آپ نے اس میں بہت سے ریزن درست کے بتائے سارے پر، لیکن قائد اعظم کو آپ نے اسپیئر کر دیا. سب سے بڑا گناہ جو ہے وہ قائد اعظم نے کیا تھا. اب ہمیں فریک ہونا چاہیے نا. دیکھیں اب دور ایسا آ گیا ہے کہ وی شوڈ اوپن اپ. دیکھیں لینگویج رائٹس تھی، اس کو
कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली का हेड बन गया, सदर बन गया, गवर्नर जनरल बन गया, हर चीज ही बन गया। और उसने वहां जाके उनको कहा कि मैंने आप बंगाली नहीं, आप उर्दू सीखी। तो ये एक बुनियाद थी, और बहुत से रीजन से उसके। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड ना, यू कैन इंटरेक्ट, बाद में कर लेना आप बाद में कर। दूसरी बात जो है, आपने जिक्र किया कि बड़ी बहादुरी से फौजें लड़ी। आपने दोनों जंगों को जो जिक्र किया वो बहुत काबिल दीद है। मुझे याद है, मैं भी 65 और 71 की जंग में, आप तकरीबन ऑलमोस्ट वी आर ऑफ द सेम एज। और आपकी जो बहन है मेरी उस्ताद भी रही हैं, मैं इनसे पढ़ता भी रहा हूँ, आपके घर भी जाता रहा हूँ। तो ये जो जंगों का आपने जिक्र किया, उस वक्त यही था कि एक बड़ा जुनून था, एक बड़ा जज्बा था। हम भी जब छोटे थे तो जो पायलट्स की गाड़ियां गुजरती थी, हम उनके साथ भागते थे। तो बड़े हुए सरगोदा बहुत प्राइम बेस है, आज भी प्राइम बेस है। आज भी अगर सरगोदा, 2/3 एयरफोर्स सरगोदा को ही है। अगर सरगोदा तबाह हो जाए तो एयरफोर्स समझे 2/3 तबाह हो जाती है। F-16 और न्यूक्लियर वॉर हेड सारे वहीं पे हैं। तो एक मुझे ये था कि आपने जब ये लिखा कि जनरल अरोड़ा ने पाकिस्तानी फौज की बहुत तारीफ की, तो ये भी आपने जरा उनको ज्यादा कह दिया। जनरल अरोड़ा ने इसलिए भी तारीफ की, ये एक ही थे ना सारे। देखिए 47 से पहले तो एक ही फौज थी, एक ही ट्रेनिंग थी, एक ही रेजिमेंट थी, एक ही कैंप से इनके। तो वो कतन वो नहीं लड़े, बहादुरी से नहीं लड़े। 30 से 40 हजार इम्पैक्ट जी राइफल्स जो हैं वो हिंदुस्तान के कब्जे में चली गई। तो एक दूसरे को बर्फबाजी कहते थे, क्योंकि वो कहते थे 65 में हम यहाँ जिमखाना में शाम बैठ के कार्ड्स खेलेंगे और ड्रिंक्स करेंगे। जनरल न्याजी कहता था मैं कलकत्ता में बैठ के शाम को खेलूंगा और फतह बनाऊंगा। तो वो जो तारीफ है जनरल अरोड़ा खाली, वो निस्बतन जो है वो वैसी खाना पूरी है। तो मुख्तसरन ये कि आपकी किताब बहुत शानदार है, बड़ी एक्यूरेसी है, और सारी पॉलिटिकल जो इवेंट्स हुए हैं उसकी आपने बड़ी सही अक्कासी की है। और आपने फौज की भी तनकीद भी की, बताया भी। और हिंदुस्तान का देखिए, भुट्टो की आपने कुछ फॉल्ट्स बताई हैं, मैं खुद मानता हूँ। मतलब एक आपने कहा कि छोटे कारखाने वगैरह जो है नहीं बनाने चाहिए थे। फिर आपने ये कहा कि परवैयों को नहीं ठीक करना चाहिए था, ठीक है, आई एग्री विद यू। और एक आध और भी आपने उनकी तनकीद की। वो फॉल्ट्स थी, देखिए ये हर लीडर में फॉल्ट्स होती हैं। जितने भी बड़े उस वक्त के लीडर थे, सुल्तानो, नासिर, बिन बella, उन पे अभी भी इवन नेहरू पे तनकीद हो रही है हिंदुस्तान में बहुत ज्यादा। जिसने फाउंडेशन बेस बनाया, इंडस्ट्रियल बेस बनाया इंडिया में, उसको आजकल बीजेपी उसकी बहुत उसको कॉन्डेम कर रही है। बहु पे लोग तनकीद करते हैं। तो ये ठीक है, ये तो टैंक शॉपिंग का एक कॉल है कि मैं 60% ठीक हूँ और 40% गलत हूँ। तो भुट्टो के जो फॉल्ट्स थे वो तमाम बड़े इंटरनेशनल लीडर्स में भी वो फॉल्ट पाए जाते हैं। और आखिरी बात, क्योंकि मैं अंतिम आपने डिस्क्रिमिनेशन का जिक्र किया, आप बहनें थी, भाई नहीं था, तो वो वाकया डिस्क्रिमिनेशन है, हमारी सोसाइटी में है, अभी भी मौजूद है। हमने वुमेंस डे मनाया, उस पर भी बातें की गई कि खवातीन की आबादी इंटरनेशनली कम हो रही है। और आपने हमारे मजहब में भी, मैं प्रॉफिट की एक सही का जिक्र करूंगा कि एक आदमी उनको मिलने आया तो उसने अपने बेटे को गोद में बैठाया हुआ था और अपनी बेटी को साथ। तो वो बड़े नाराज हुए, तो उन्होंने कहा कि इक्वल ट्रीटमेंट करो, व्हाई योर सन इज सिटिंग इन द लैप एंड द डॉटर इज अवे। तो ये उनका जिक्र था। फिर उनकी शुरू वाली आयतें भी जो थी, जब औरतों को कत्ल किया जाता था, तो वो भी उन्होंने कॉन्टेम किया कि उसके बाद ये कत्ल नहीं होंगे। तो उसमें आपने बहुत खूबसूरत उसका जो एक कॉन्ट्रडिक्शन है कि औरतों को राइट नहीं मिलते। आजकल तो ये कहा जा रहा है कि औरतें जो हैं वो बेटर एडमिनिस्ट्रेटर, दे वो लेस करप्ट होती हैं फाइनेंशियली, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी होती है, वो मुल्क को आज भी औरतों के डे पे लाठीचार्ज भी हुआ। तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपकी आमद का, और आपका यहाँ आना, और आपकी बड़ी एक थिक किताब आपने लिखी है। मैं बाकी भी पढ़ूंगा। मैंने चूंकि वो 2-4 चैप्टर जो मैंने पढ़े हैं जो मेरे मुतलका थे,
لیکن میں پھر اس کو ڈیٹیل سے پڑھوں گا کہ آپ نے اور مزید جو ہے میڈیا پہ بھی باتیں کی، اور میڈیا چونکہ اب بہت چینج ہو چکا ہے، آپ کا دور کا میڈیا آپ نے خود کہا کہ سنگل ڈیجٹ تھا، ایک ہی طرف کی باتیں ہوتی تھی. تو یہاں ارشد وحید نے بھی کہا کہ آج کل تو جو اینکرز ہیں وہ اکانومسٹ بھی ہیں، پولیٹیشنز بھی ہیں، پوئٹس بھی ہیں، تو وہ ساری چیزیں کمبائن کر دیتے ہیں. تو یہ ایک بڑا ہے زوال ہے، لیکن بہرحال ایک ڈیولپمنٹ ہے کہ میڈیا جو ہے اس کا پھیلاؤ ہوا، درجنوں کی تعداد میں چینلز موجود ہیں. آپ کی بہت بہت مہربانی، شکریہ.